अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी खिदमत में हाजिर है आपका होस्ट नवीद। आप देख रहे हैं डिंगा रंग न्यूज़। मैंने पहला व्लॉग किया, तारुफ़ी प्रोग्राम था और आपने मोहब्बतों से मुझे नवाजा और आपने फ़ीडबैक दिया। मुझे अच्छा लगा कि मेरे शहर के वासी जो हैं वो इसी तरह ही मुझसे मोहब्बत कर रहे हैं। जिस तरह से मोहब्बतें मुझे 2002 में मैंने अपनी छोटी सी एक बुक लिखी और मुझे मेरे शहर के लोगों ने इज़्ज़तों से नवाजा और आज भी वही मोहब्बत मेरे साथ वो रखते हैं। आज मैं बात करूँगा सियासी सूरत हाल पर कि हमारे हलके में सियासी सूरत हाल क्या होने जा रही है और क्या होगी। आपको याद हो कि अभी जो सूरत हाल चल रही है काफ लीग और तहरीके इंसाफ के अंदर जो बात चल रही है सीट एडजस्टमेंट की, अगर सीट एडजस्टमेंट हो जाती है तो हमारे हलके में क्या तब्दीली रोनमा होगी। दूसरे एंड पर देखूं तो जब पीडीएम की बात करता हूं तो पीडीएम में आप देख लें पीपल्स पार्टी, नून लीग जो है वो एक ऐसी बड़ी जमात है जो हमारे हलके में दोनों कैंडिडेट हैं वो अपनी अहमियत के आप हामिल हैं और दोनों ही पार्टी के अंदर सीनियर रहनुमाओं में शुमार होता है। अगर सबसे पहले मैं बात करता हूं कि अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग जैसा कि काफ लीग और पीटीआई जो है सीट एडजस्टमेंट कर रही है, अगर इसी तरह दोनों जमातों में भी कोई ऐसा फार्मूला तय पाता है कि सीट एडजस्टमेंट की जाए तो क्या उस वक्त पर ये दंगल जो हमने 2013 में देखा था, 2013 में भी एक ऐसा दंगल हुआ था जो उस वक्त के कैंडिडेट दोनों ही नून लीग में थे, जनाब उसमें सैयद फैजुल हसन शाह साहब थे और जनाब चौधरी जाफर इकबाल साहब थे। पहले टिकट जो था वो टिकट मिल गया था जनाब सैयद फैजुल हसन शाह साहब को। फिर उसके बाद पार्टी रहनुमाओं की एक और मीटिंग हुई, चौधरी जाफर इकबाल साहब ने अपना असर रसूख जो है वो दिखाया और टिकट जो है वो चौधरी जाफर इकबाल की झोली में आन पड़ी और उन्होंने इलेक्शन विन किया, इलेक्शन अच्छा किया। फिर उसके बाद उन्हें मिनिस्ट्री तक की सीट सौंपी गई, अहम जिम्मेदारी उनको मिली, अहम जिम्मेदारी उन्होंने निभाई। उसके बाद इलेक्शन का रुख चेंज हुआ और इलेक्शन आ गया 2018 वाला। 2018 में तमाम पार्टियां अपने अपने एंड से अलग इलेक्शन लड़ रही थी। पिछली बार जो शाह साहब इलेक्शन में अपना टिकट गंवा चुके थे, उसके बाद उन्होंने टिकट पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ा और इलेक्शन विन किया। अभी जो है मौजूदा एमएनए जो हैं वो सैयद फैजुल हसन शाह साहब हैं। अभी दूसरे एंड पे कमर ज़मान कायरा और चौधरी जाफर इकबाल हैं। अब दरमियान में बात आ जाएगी सीट एडजस्टमेंट के बाद चौधरी कमर ज़मान कायरा साहब, वो भी अपने पार्टी में एक मजबूत रहनुमा हैं, उन्हें भी अहम से अहम जिम्मेदारी सौंपी गई, वजीर भी रहे, गवर्नर भी रहे और अभी भी उनको एक अच्छी पोस्ट जो है उनको मिली हुई है। अब दूसरे एंड पे अब मैं बात करने जो जा रहा हूं नाजरीन, आप समझ रहे होंगे कि कमर ज़मान कायरा और चौधरी जाफर इकबाल, क्या इन दोनों में से पीडीएम में एक को कुर्बानी देना पड़ेगी या इनको किसी और हलके में मुंतकिल किया जाएगा, या ये जो जंग है ये इस तरह से जंग लड़ी जाएगी कि ये जंग एक पार्टी को छोड़ देने तक चली जाएगी। अभी ये सारी चीज़ें कबल अज़ वक्त है, मगर अंदेशा है कि जिस तरह से जो खिचड़ी अभी सियासी खिचड़ी पकी हुई है उसके तहत जो इलेक्शन होने जा रहा है वो तमाम सियासी पार्टियां जो हैं, पीडीएम की सियासी जमातों का जिस तरह इत्तेहाद हुआ है, इसी इत्तेहाद के तहत वो इलेक्शन लड़ने जा रही हैं। दूसरे एंड पे हमारे एमपीएशिप की कैंडिडेट्स में आ जाते हैं। जितना पिछली बार इलेक्शन कैंपेन में मामलात चलते आए, चौधरी इजाज़ रनिया साहब जो इस वक्त हल्का में सबसे मुतहर्रिक हैं और सिटिंग एमपी हमारे हैं मियां मोहम्मद अख्तर हयात साहब हैं। फिर उनके थर्ड पे हमारे साथ चलते हैं जनाब हमारे हल्के में हैं जो एक माशाल्लाह बड़ी देर से एमपीएशिप उनके पास रही और हल्का अहबाब के हमारा बचपन से देखते हुए अब तक हम आ गए हैं, इस वक्त तक देख रहे हैं कि वो एमपी ही रहे। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि वो उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा इस गुज़श्ता इलेक्शन में। तो अगर पीटीआई और काफ लीग का इत्तेहाद
ہو جاتا ہے اور کاف لیگ میں جو میری اطلاعات کے مطابق گجرات ڈویژن جو نیا بنا ہے یا پورا ڈسٹرکٹ گجرات جو ہمارا ہے اس کی تمام صوبائی اور قومی حلقے جو ہیں وہ انہوں نے مانگے ہیں اس شرط میں. اگر یہاں پر اتحاد ہو جاتا ہے تو کیا میاں محمد اختر حیات صاحب کو پی ٹی آئی کیا قربان کر دے گی؟ یا دوسری طرف اگر اتحاد سیٹ کے اوپر پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ایک یہ جو حلقہ ہے ہمارا یہاں وننگ ایم پی اے ہے، آپ اس کو یہاں چھوڑ دیں کیونکہ اس کے ساتھ والا حلقہ جو ہے وہ چودھریوں کے اپنے گھر کا حلقہ بنتا ہے نئی تحصیل بننے کے بعد. اگر پی ٹی آئی کہتی ہے کہ یہ والا آپ حلقہ ایک چھوڑ دیں تو پھر دوسری طرف کیا چودھری اجاز رنیا صاحب جو ہیں وہ پارٹی چھوڑ جائیں گے یا پھر سے دوبارہ ان کو کوئی اور نئی پارٹی جوائن کرنی پڑے گی یا وہ آزاد الیکشن کی طرف جائیں گے؟ تو یہ جو ابھی ایک کشمکش کی گیم بنی ہوئی ہے اس سے ہمارے حلقے کے جو تمام سیاستدان ہیں وہ باخبر ہیں اور وہ اپنی اپنی جگہ پر اس ورک کو کر رہے ہیں. اب جب ورکنگ میں آ چکے ہیں تو ان کے بعد ورک کے بعد ہمارا ورکر آتا ہے، پارٹیز کے تمام ورکرز آتے ہیں، ان کا اپنا ایک دماغ سیاسی سوجھ بوجھ جو ہے وہ کام کرتی ہے. جب اس طرح کے معاملات ہمارے درمیان بنتے ہیں تو ورکر جو ہے وہ دلی طور پر دل برداشتہ ہوتا ہے اور اپنی قیادت سے وہ سوال کرتا ہے. تو سیاست کیا ہماری یہی رہ گئی ہے کہ ہم مطلب کے لیے ان لوگوں کو، ان ورکرز کو، ان ٹکٹ ہولڈرز کو ان کی قربانی دے دی جائے کہ جو ہمیشہ سالہ سال سے پارٹیز کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، اپنا خرچ کر رہے ہوتے ہیں، اپنا وقت لگا رہے ہوتے ہیں، مقدمات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ڈنڈے کھانے پڑتے ہیں، روڈز کے اوپر ہم نے دیکھا ہے کیا حالات ہوتے ہیں. تو کیا ہمارے سیاسی قائدین جو ہیں، تمام سیاسی پارٹی کے قائدین جو ہیں وہ اپنے صرف مطلب کی سیاست کر رہے ہیں یا کہ صرف اور صرف انہیں یہ نظر آتا ہے کہ ہم نے اپنا کینڈیڈیٹ جتوانا ہے، ہر حال میں جتوانا ہے، وہاں پہ خواہ پیپلز پارٹی ہے، کاف لیگ ہے، نون لیگ ہے، پی ٹی آئی ہے، کوئی بھی وہاں پہ مضبوط کینڈیڈیٹ ہے اس کو سکپ کریں، جو ہم نے کہہ دیا وہی حرف آخر ہے. تو یہ کب تک اسی طرح اس چکی میں پستے جائیں گے؟ ورکرز جو ہیں ان کو ہمیشہ دھڑے ہوتے ہیں. ہمارے حلقے جو ہوتے ہیں نا ڈسٹرکٹ گجرات کی جو سیاست ہے ہمیشہ سے وہ دھڑوں کی سیاست رہی ہے. دھڑوں کی سیاست میں بڑا نقصان بھی دیکھا گیا ہے. ہوتا یہ ہے کہ ایم این اے کا ووٹ کسی اور کے لیے ہے اور ایم پی اے کا ووٹ کسی اور کے لیے ہے. کیا وہ ورکر صحیح کرتا ہے؟ کیونکہ اگر اس سچویشن کے تحت جو میں نے آپ سے پہلے بات کی ہے، اگر اس کے تحت ہم دیکھیں تو وہ ورکر بھی ٹھیک کرتا ہے، کیونکہ ورکر جو ہے وقتی طور پہ اپنا نظریہ دیکھتا ہے، اپنے نظریے کی بات کرتا ہے، اپنے مطلب کو دیکھتا ہے، اپنے حلقے کے جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو دیکھتا ہے کہ وہ کینڈیڈیٹ جو ہے وہ اس کے کام آتا ہے، اس کے لیے 24 گھنٹے دروازے کھولتا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے ناظرین یہ اسی طرح چلتا رہے گا، مگر ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمارے سیاسی قائدین ہمارے ساتھ یہ ستم کیوں کرتے ہیں. یہ ستم نہیں ہونا چاہیے. پاکستان کے سیاستدانوں کو اپنی جو ہے راہ درست سمت کی طرف لے کر جانی چاہیے. تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ جڑا رہوں گا، اسی طرح آپ کے ساتھ تبصرے کرتا رہوں گا، اپنے ڈنگا کی بات کروں گا، اپنے حلقے کی بات کروں گا. دیکھتے رہیے گا ڈنگا رنگ نیوز اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو آپ پریس کر لیجئے گا. فیس بک پہ دیکھیں تو فالو کر لیجئے گا. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.